बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका अपना मेज़बान एम.ए. रहमान न्यूज़ 24 के हवाले से आज नाज़रीन ताजर दोस्त प्रोग्राम में एक ऐसी शख्सियत हमारे साथ मौजूद है जो खुदादाद सलाहियतों से भरपूर, जादूगराना सलाहियतों से भरपूर और खिदमत खलक से सरशार और हमेशा ताजरों के लिए सफ़ी अव्वल का किरदार अदा किया और सुलगते हुए मसाइल के लिए दिन रात कोशा। मेरी मुराद ज़ाहिद मीर, जनरल सेक्रेटरी माल रोड ट्रेडर्स एसोसिएशन के इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। इनके साथ शेख सुहेल जफर साहब जो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है, वो भी हमारे साथ गुफ्तगू में गुफ्तगू होंगे। आज इनके बुनियादी हकूक़, इनके बुनियादी मसाइल और सुलगते हुए मसाइल के हवाले से हम पूछते हैं कि ये क्या कहते हैं और आया हुकूमत पंजाब और हुकूमत पाकिस्तान और अरबाब इख्तियारात को क्या पैगाम देने जा रहे हैं। जी जनाब ज़ाहिद मीर साहब, अस्सलाम वालेकुम। सर क्या हाल चाल है? सर खैरियत है? ठीक है। अच्छा सर, बहुत से मसाइल ताजरों के सुलगते हुए मसाइल जो कि अभी तक हल तलब नहीं हो सके, तो माल रोड ट्रेड एसोसिएशन के आप जनरल सेक्रेटरी हैं, बतौर जनरल सेक्रेटरी आप बताएं कि जबरी टैक्सेस के हवाले से आप किस हद तक मुतमईन हैं? देखें जी, गवर्नमेंट ने जो टैक्स लगाए हैं वो ताजर तो मजबूर होते हैं, वो तो ऐसा नहीं कर सकते कि टैक्स ना दें और वो आराम से बैठ जाएं, क्योंकि एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा नोटिस और इस मतलब के मुश्किलात ही मुश्किलात है। इसलिए जो भी टैक्सेस गवर्नमेंट लगाती है हमें तो पे करना पड़ते हैं, चाहे वो बिलों में लगा दे, चाहे वो बिजली के, टेलीफोन के, पानी के, कोई प्रॉपर्टी टैक्स आ जाता है, जो भी टैक्सेस है हमने पे ही करने हैं। ये ना दे के तो गुजारा ही नहीं है, आपका मजबूर है। और हालात कारोबार के ऐसे हैं कि आप देखें कि मुल्क में स्टेबिलिटी नहीं है, हालात सख्त ख़राब है, कोई यहाँ इन्वेस्ट करने के लिए तैयार नहीं है। जो लोग काम कर रहे हैं उनका बिजनेस नहीं चल रहा और हालात इतने ख़राब हैं कि लोगों को किराया देना मुश्किल हो गया है दुकानों का और गुजारा नहीं हो रहा। जो उनकी अपनी रास है वो ख़त्म हो रही है। अच्छा सर, लॉ एंड ऑर्डर का मसला पूरे पाकिस्तान में है, इस हवाले से आप पार्किंग के मसाइल किस हद तक आपकी मार्केट की है जो ख़त्म नहीं हो रहे अभी तक? ये हम पिछले, मेरा ख्याल है कि 20 साल से हम इसके पीछे लगे हुए हैं, लेकिन जितने हमने मीटिंग्स की ट्रैफिक वालों से बार बार, उसका कोई असर नहीं होता है। ऐसे लगता है बस एक दिन 2 दिन ठीक होता है, उसके बाद फिर हालात जो है ना वो वैसे के वैसे ही हो जाते हैं। तो इसके लिए ये है कि जब तक, देखिए हम कोशिश करते हैं कि ये बेहतरी आए, लेकिन ये जो इदारे हैं उनको भी काम करने की ज़रूरत है, बजाय इसके कि वो, आप देखें कि जो ट्रैफिक पुलिस के मुलाजमीन यहाँ जितने तैनात हैं माल रोड पे, अगर ये काम करें तो मेरा नहीं ख्याल कि यहाँ ट्रैफिक का कोई मसला हो, क्योंकि कोई काम करने के लिए तैयार नहीं है। वो कोई चंद एक टाइम होते हैं कि जिस वेले कोई किसी को VIP ड्यूटी हो, उस वक्त वो अपनी अपनी ड्यूटी पे खड़े होते हैं। जैसे ही वो VIP वो जो मूवमेंट ख़त्म होती है वो फिर पता ही नहीं चलता वो किधर गए। अच्छा सर, शेख सुहेल साहब, मेरा आपसे बुनियादी सवाल, मौजूदा सियासी निज़ाम में ताजरों के रोशन मुस्तकबिल को आप किस नज़र से देखते हैं? ताजरों के जो मसले मसाइल अभी आपने बताया सियासी लिहाज से इस वक्त बहुत ख़तरनाक पोजीशन में है। तीनों पार्टियाँ एक तरफ हैं, एक पार्टी एक तरफ है। ये मुल्क के लिए अच्छा नहीं है। इनको चाहिए अपनी अना छोड़ के मिल बैठ के फैसला करना चाहिए। जो भी इलेक्शन की डेट है मुज़ाकरात से ही हल होनी है, और इसके अलावा उनको हमारे मसाइल ज़्यादा समझने चाहिए। उसमें ताजर नहीं है, पूरी पाकिस्तान की आबादी है 23 करोड़ जिसे कहते हैं, वो भी पिस रहे हैं इस सियासी निज़ाम की वजह से। उनको चाहिए कि अपने पाकिस्तान के लिए पहले पाकिस्तान, फिर अपना सियासी निज़ाम। अगर पाकिस्तान है तो सियासी निज़ाम है, वरना कुछ नहीं है। ये तो हमें जिस तरह लड़ के असम्बलियाँ तोड़ने के लिए वो तैयार है, पंजाब असम्बली तोड़ने के लिए ये तैयार है, ये मुल्क के लिए नहीं, मुल्क दुश्मनी के लिए। इनको चाहिए मिल के इस्तेकाम पैदा करें ताकि मुल्क जो है खुशहाली की तरफ जाए, सनती पैदावार बढ़े। जो लोकल है इस वक्त महंगाई की हालत में सख्त परेशान है सब। अच्छा शेख सुहेल साहब, कब से आप ताजरों की खिदमत के लिए रवा और दवा है?
میں 1976 سے تاجر تنظیم میں شامل ہوں. کوئی ایسا کام جنہیں تاجر آج بھی یاد کرتے ہو بطور سینئر نائب صدر آپ؟ مال روڈ پہ ہم نے جتنے بھی کام کیے ہیں ایک قابل تعریف ہے. 2-3 دن پہلے ہم نے کوئی کوشش کی تھی مال روڈ کو سنبھالنے کی. اس میں ہمارے ڈپٹی کمشنر صاحب عمر جان صاحب نے ہماری ہیلپ کی ہے. اب مال روڈ کو وابڈا سے لے کے کمرشل بلڈنگ تک اس کو لیے دلکش لاہور کا نام دیا ہے. اس کو سارا مینٹیننس شروع ہو گئی ہے. پہلا جو فیس ہے اس کا ہم نے افتتاح کیا ہے بروز جمعرات کو. وہ اخبار میں بھی آیا, ٹی وی میں. اس میں عمر جان صاحب ڈپٹی کمشنر سی ٹی او سب تشریف لائے. اس کا افتتاح ہم نے کر دیا. اچھا زاہد میر صاحب جی, نیوز 24 کے حوالے سے ارباب اختیارات اور حکومت پاکستان کو آپ کو پیغام دینا چاہتے ہو تاجروں کے ذاتی مسائل کے حوالے سے؟ دیکھیں جی, تاجر یہ وہ طبقہ ہے کہ یہ اپنا تو کام کرتا ہی کرتا ہے, یہ چیریٹی بہت کرتا ہے. ہم خود مال روڈ ٹریڈرز ایسوسی ایشن نے اپنے جتنے بھی مال روڈ کے سیل مین ہیں ان کے لیے ایک کلینک بنایا ہوا ہے یہاں پہ, جہاں سے وہ فری میڈیسن لیتے ہیں. تو وہ مطلب کہ وہ اگر اس کے علاوہ اپنے طور پہ لوگ بہت کرتے ہوں گے. یہ ایسوسی ایشن نے ایک اچھا پلیٹ فارم دیا ہے جس میں صرف سیل مین نہیں, ارد گرد کی جو آبادیاں ہیں وہ بھی اس سے مستفید ہو رہی ہیں. تو یہ بھی وہ ہم کام کریں. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو چینل ہیں, جو میڈیا ہے جیسے 24 ہے, یہ ان کو بھی مطلب کہ اویئرنیس دینی چاہیے کہ ہم کس طریقے سے لوگوں کے حقوق کے لیے کام کر سکتے ہیں. اور کوئی ایسا کوئی طریقہ کار بتائیں, کوئی ایسا پروگرام کریں کہ کوئی لوگوں کو ایک اویئرنیس آئے کہ جی میں نے اپنے ہمسائے کی یا اپنے قریبی کی ہیلپ کیسے کرنی ہے, کیسے اس کو ریلیف میں دے سکتا ہوں. اس طرح کے کوئی معاملات جو ہے نا ان کو کرنے چاہیے. جی ناظرین, یہ تھے زاہد میر صاحب اور شیخ سہیل ظفر صاحب جو کہ ارباب اختیارات اور حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے کہ ایسے ہمدردی یافتہ کاموں کو ہمیشہ فروغ دینا چاہیے. اس کے لیے سوشل میڈیا بھی اپنا کردار ادا کرے اور حکومتی نمائندگان بھی ان کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین, آپ کا اپنا میزبان ایم اے رحمان نیوز 24 کے حوالے سے آج ناظرین مال روڈ ٹریڈرز ایسوسی ایشن کے نمائندگان ایسوسی ایشن کے عہدیداران کے پاس موجود ہے, جہاں پہ انہوں نے ایک لنگر خانے کا اہتمام کیا گیا ہے. جو یہ لنگر خانہ عرصہ دراز سے چل رہا ہے, جہاں پہ ڈیلی 500 سے 1000 افراد کو مفت کھانا میسر کیا جاتا ہے. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں شیخ سہیل صاحب, جن سے ہم بات کریں گے اس لنگر خانے کے حوالے سے. جی السلام علیکم. جی شیخ صاحب, یہ کب سے جاری اور ساری ہے اور یہ اپنی مدد آپ کے تحت ہے یا کس طرح اس کا انتظام کیا جاتا ہے؟ یہ اپنی مدد آپ کے تحت ہے اور اس میں کوئی کسی قسم کا زکوٰۃ خیرات نہیں ہے. یہ سب کے لیے عام ہے, دعوت عام ہے. چھوٹا دکاندار سے لے کے سیکورٹی گارڈ تک سب مل جل کے کام کھاتے ہیں. اور یہ مال روڈ کے افراد کھاتے ہیں یا ہر کوئی عام؟ ہر مال روڈ کے علاوہ A to Z پورا کے پورا یہ محلہ عورتیں سب تشریف آوری ہیں. ان کی عزت افزائی کے لیے ہم نے کھانا اچھے سے اچھا ترتیب دیتے ہیں. ہفتے میں ہر روز ایک کے بعد ایک ہر روز ایک علیحدہ کام ہوتا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان ایم اے رحمان کو نیوز 24 سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.